मुस्लिमीन, अल्लाह ने तुम्हारा नाम मुसलमान रखा। सम्माकुम इस्म के माना नाम है, ठीक है, आप कह रहे सिफती नाम हो सकते, लेकिन अल्लाह ने नहीं रखा। अगर नाम ही दलील है तो सुन लो, कुरान में बताओ अल्लाह ने अपने नबी का नाम मोहम्मद कहाँ रखा? उसने तो इस्मुहु अहमद कहा है, उसका नाम अहमद होगा। और लफ्ज इस्म आया है, इस्मुहु अहमद, उसका नाम अहमद। तो आज के बाद वो तमाम के तमाम लोग जो अपने आप को मुस्लिमीन से जोड़ते हैं और अपने आप को दूसरा नाम बिदअत करार देते हैं, उन लोगों के लिए खुला चैलेंज है कि आज के बाद वो ये जुमला कहें, ला इलाहा इल्लल्लाह अहमद रसूलुल्लाह। मोहम्मद छोड़ दें, क्योंकि इस्म के साथ अहमद आया है। अल्लाह ने इस्मुहु, उसका नाम अहमद ये कहा है, अल्लाह ने ये नहीं कहा इस्मुहु मोहम्मद, उसका नाम मोहम्मद होगा। ठीक है, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह आया है, मोहम्मदुर रसूलुल्लाह ही, लेकिन वो ये है मोहम्मद अल्लाह के रसूल है, लेकिन उसमें ये नहीं आया कि मोहम्मद उनका नाम है। नाम के साथ इस्मुहु के साथ अहमद आया है। अगर सम्माकुमुल के साथ मुस्लिमीन आया है तो इस्मुहु के साथ अहमद आया है। अगर सिर्फ मुस्लिमीन कहना ही जायज है तो फिर अहमद के अलावा दूसरा नाम रखना जायज नहीं है। अगर सिर्फ मुस्लिमीन रखना ही जायज है और इसके अलावा सारे नाम बिदाती हैं तो सिर्फ अहमद कहना ही जायज है, उसके अलावा जितने नाम हैं सब फिर बिदाती हुए। नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। अब आया ऊंट पहाड़ के नीचे। साहब दलील तो बड़ी मजबूत है, लेकिन निकालेंगे कोई तावील, कर लेंगे पोस्टमार्टम, नहीं मौका मिलेगा तो जाके कंप्लेन कर देंगे। ये नहीं मानेंगे तो वो, मेरे भाइयों तुम्हारे लिए अकबर इलाहाबादी का ये शेर हलवा नुमा पेश करता हूँ। रकीबों ने रपट लिखवाई है चाचा के थाने में, रकीबों ने रपट लिखवाई है चाचा के थाने में, अकबर नाम लेता है खुदा का इस जमाने में। कोई फर्क नहीं पड़ता, अपना काम तुम करो, हम अपना काम कर रहे हैं। हाथी की खामोशी भारी होती है, किसके ऊपर वो नहीं बोलूंगा, नहीं तो लोग कहेंगे हमको ये बना के चला गया। कहने की जरूरत नहीं है। मसला याद रखिए, एक अजान हो चुकी है, बार बार नहीं रोका जाएगा। दीनी काम है, वो भी दीनी काम है, जवाब देना भी सुन्नत है, लेकिन इसका ये मतलब नहीं कि दीनी काम रोक दिए जाए। अगर जो लोग इस पर एतराज करते हैं उनको मैं कह देता हूं कि जब रमजान के महीने में अजान हुआ करे तो आप इफ्तार करना छोड़ दिया करो, अजान दिया सुना करो, अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर, क्योंकि इफ्तार करना भी सुन्नत है और जवाब देना। लेकिन दीनी काम अगर हो रहा हो तो ऐसे मौके पर अगर अजान पढ़ना रोका जाए तो गलत नहीं है, ये दीनी काम है। तो मैं कहना ये चाह रहा था कि उसकी बशारत हर रसूल ने हर मजहबी किताबों के अंदर मौजूद है, क्योंकि हर मजहब के अंदर कोई ना कोई नबी आया है। ईसाइयों में मौजूद है, मैंने बता दिया, वो पुरानी रिपीट वाली तकरीर पहले वाली सुन लीजिएगा जरा। एक वेद का मंत्र, ऐसा कैसे हो सकता है कि सारे मजहबी किताबों में नबी का नाम मौजूद हो और हमारे हिंदू भाइयों की किताबों में उस रसूल का नाम और उसकी पेशीनगोई और उसकी बशारत मौजूद ना हो? ऐसा नहीं हो सकता। मामहेशतन निष्कान दशस्तरज त्रीशतान निवर्तान सहस्त्रादश गौनामा एश। आए लोगों, ऐशाए अल्लाह देगा, ऐशाए ईश्वर देगा। क्या देगा, किसको देगा? मामहे, मामह को यानी मोहम्मद को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ऐश आए लोगों सुनो, ऐश आए ईश्वर देगा, अल्लाह देगा। मामहे मोहम्मद को क्या देगा? शतन निष्कान, 100 सोने के सिक्के, 100 सोने के सिक्के देगा। दशस्तरज, शतन निष्कान, शत मानी 100, 100 सोने के सिक्के देगा। दशस्तरज त्रीणि शतान्य वर्तान, दशस्तरज त्रीणि 300, त्रीणि शत, 3 शत मानी 100, त्रीणि मानी 3, त्रीणि शत 300, शतान्य वर्तान अरबी घोड़े, 300 घोड़े देगा। 100 सोने के सिक्के देगा, 300 घोड़े देगा।
معاف کیجئے گا، آج اپنے اپنے لوگوں کو اور بزرگوں کے نام لیے جاتے ہیں، وہ آپ کے ایریے تک محدود ہوتے ہیں۔ پاکستان میں کسی اور کا نام لیا جا رہا ہے، ہمارے اٹاوا میں کسی اور بزرگ کا نام لیا جا رہا ہے، بریلی میں چلے جاؤ تو کسی اور بزرگ کا نام لیا جا رہا ہے، بنارس میں چلے جاؤ تو کسی اور کا، وہ اپنے اپنے ایریے میں لمیٹڈ ہے، لیکن کائنات کے کسی بھی چپے میں چلے جاؤ، محمد رسول اللہ کا نام ہر چپے میں لیا جا رہا ہے، ہر کونے میں لیا جا رہا ہے۔ یہاں اذان ہوئی، دیکھیے ابھی 7:30 بجے اذان ہوئی، اس کے بعد 5 منٹ نہیں ہوئے دوسری اذان، پھر 5 منٹ نہیں ہوں گی تیسری اذان، اور جہاں اذان دی جائے گی وہاں دنیا کے کسی بھی نام نہاد پیروں کا، ولیوں کا، بزرگوں کا نہیں، جب بھی مسجد کے مینارے پہ نام لیا جائے گا تو وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اے نبی ہم نے تیرے ذکر کو بلند کر دیا، یہ اسی بزرگ کا نام لیا جاتا رہے گا۔ اشہد ان محمد رسول اللہ، کمپلین لکھوائی گئی تو یہ کہ محمد چرچی سٹاوا کا، یو پی کا، وہ آتا نبی کو گالی دیتا، ان بیچاروں کو کمپلین لکھانے کی عقل نہیں۔ ارے جو بیچارے میری تقریر نہ سمجھ پائیں وہ قرآن و حدیث کیا سمجھیں گے، جو بیچارے میری تقریر کا انداز نہ سمجھ پائیں وہ بیچارے کتاب اللہ اور سنت رسول کیا سمجھیں گے۔ اسی لیے تو کہتے اونٹ رے اونٹ تیری کون سی کل سیدھی، کم سے کم میرے بھائیوں غور تو کرو، میرا نام محمد جرجیس، میں محمد کی شان میں گستاخی کروں گا؟ ہماری اذان میں نام ہوتا محمد رسول اللہ اور میں محمد کو گالی دوں گا؟ ارے ہماری مسجد کا نام بھی ہے تو مسجد محمدی، ہم تو اتنا کہہ دیتا ہوں کہ ہم تو رسول سے ہٹ کر دوسری طرف دیکھنے کی ہمت ہی نہیں کرتے۔ آقا تیرا چہرہ دیکھا ہے، ارے دیکھتا ہوں تو دیکھ کے رہ جاتا ہوں، میری نظر ہٹتی نہیں کہ دوسرے کی طرف دیکھوں۔ تیرے چہرے پہ اتنا رشک آیا کہ تیرے چہرے سے میری نظر ہٹتی نہیں، ارے ہٹوں تب تو ہندوستان والوں کو دیکھوں، ارے تیرے چہرے سے نظر ہٹتی نہیں، دیکھوں تو کس کو دیکھوں؟ آقا مدینے پہ میری نظر پڑی اور مدینے کی بستی کو جب دیکھا، ایک آنکھ سے مدینے کو دیکھا، دوسری آنکھ سے مکے کو دیکھا، اب ان دونوں سے میری نظر ہٹتی نہیں کہ تیسرے کسی شہر کو دیکھوں۔ وہ نظریں دھوکے باز ہیں جو کبھی مدینہ پہ پڑھیں کبھی ہندوستان پہ پڑ جائیں، وہ نظریں خطا کار ہیں جو دوگلی ہیں جو کبھی مدینہ اور مکے پہ پڑھیں اور کبھی وہ پاکستان اور فلسطین اور بغداد کی سیر بھی کر لیں، وہ نظریں ہی دھوکے باز ہیں۔ اور لوگوں اللہ نے 2 آنکھیں دی ہیں، ایک آنکھ سے رب کا قرآن دیکھو، دوسری آنکھ سے محمد رسول اللہ کا فرمان دیکھو۔ اللہ نے یہ دونوں ہاتھ دیے ہیں، ایک ہاتھ میں رب کا قرآن اور دوسرے ہاتھ میں مدینے والے کا فرمان ہو۔ ہمارے پاس نہ تیسری آنکھ ہے کہ تیسری چیز کو دیکھوں، نہ تیسرا ہاتھ ہے کہ میں تیسری چیز کو پکڑوں، ہمارے پاس